वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की साल नौ की आमद पर अहले वतन को मुबारकबाद। कहते हैं 2021 का पाकिस्तान मासी की निस्बत ज्यादा खुशहाल, मजबूत और तरक्की याफ्ता होगा। इंशाल्लाह 2021 आवाम से किए गए वादों की तकमील का साल होगा। पीडीएम को नए साल पर इंतशार की सियासत से किनारा कशी इख्तियार करके पाकिस्तान के लिए सोचना होगा। आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार की साल नौ की आमद पर अहले वतन को मुबारकबाद। कहते हैं 2021 का पाकिस्तान माजी की निस्बत ज़्यादा खुशहाल, मजबूत और तरक्की याफ्ता होगा। इंशाअल्लाह 2021 आवाम से किए गए वादों की तकमील का साल होगा। पीडीएम को नए साल पर इंतशार की सियासत से किनारा कशी इख्तियार करके पाकिस्तान के लिए सोचना होगा। बुलेटिन में आपको अपडेट करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। फैसलाबाद साल 2021 के पहले रोज 26 अफराद कोरोना वायरस का शिकार हो गए, जबकि 4 मरीज जान की बाजी हार गए। इसी हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। फैसलाबाद में साल 2021 के पहले मरीज 26 हो गए हैं और कोरोना वायरस का शिकार हो गए हैं, जबकि मरने वालों की तादाद भी सामने आ चुकी है। 4 मरीज जान की बाजी हार गए हैं। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा आजादार हुसैन से। जी आजादार, बताइएगा। बिल्कुल, महकमा सेहत इंतजामिया की जानिब से कोरोना वायरस की रिपोर्ट जारी की गई है और ऐसे में 1 जनवरी 2021 की जो रिपोर्ट जारी की गई है उसमें ये जिक्र किया गया है कि 26 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है और ताहम 4 मरीजों से वो कोरोना वायरस के 22 पहले रोज से वो जहाँ बहक भी हो चुके हैं। ये वो मरीज हैं जो कि कोरोना वायरस पॉजिटिव थे और इन्हें इलाज मुआवजे की सहूलियात सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में दी जा रही थी, मगर वायरस ज़्यादा फैल जाने के बाईस वो जो थे जान की बाजी हार चुके हैं। इस वक्त फैसलाबाद के सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में तकरीबन 50 कोरोना वायरस पॉजिटिव मरीज जेर इलाज हैं, जिन्हें इलाज मुआवजे की सहूलियात जारी हैं। ताहम महकमा सेहत की जानिब से शहरियों से यही गुजारिश की जा रही है कि घरों से गैर जरूरी तौर पर बाहर ना निकलें। अगर वो घरों से निकलते हैं तो चेहरे पे मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। जी, बहुत शुक्रिया आजादार हुसैन तफसीलात से आगाह करने के लिए। कोरोना वायरस के हवाले से ही खबर शामिल करें और आपको बताएं, अहमदपुर सयाल में इंतजामिया की मुबैना गफलत से कोरोना एसओपीज की खिलाफ वर्जी से कोरोना केसेस में इजाफा होने लगा। शहरी तशवीश का शिकार हो गए। अहमदपुर सयाल में कोरोना के 5 नए केसेस सामने आ गए। 5 नए केसेस में टीएचक्यू अस्पताल के 2 और डॉक्टर्स कोरोना का शिकार हो गए। दीगर कोरोना का शिकार 3 शहरियों का ताल्लुक कोट बहादुर और अहमदपुर सयाल से है। शहरियों को कोरोना एसओपीज पर अमल करने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। कोरोना के हवाले से रुख करेंगे झंका, जहां कोरोना के 58 मरीज घरों में करंतना हैं। गुज़िश्ता साल 790 अफराद कोरोना का शिकार हुए। साल 2020 में 14 अफराद कोरोना से जाँ बहक हुए। कोरोना के मरीजों में इजाफा हो रहा है, ऐसा कहना है महकमा सेहत का। आपको अपडेट करें कि झंग में कोरोना के 58 मरीज घरों में करंतना हो चुके हैं। गुज़श्ता साल 790 अफराद कोरोना का शिकार हुए। साल 2020 में 14 अफराद कोरोना से जाँ बहक हुए। फैसलाबाद में मौसम सरमा में सर्दी की शिदत में इजाफा, लेकिन अस्पतालों में मौसमी फ्लू से बचाव के लिए हिफाजती वैक्सीन फराहम न की जा सकी। अस्पतालों में डॉक्टर्स, नर्सेज और पैरामेडिक स्टाफ के अमले के साथ शहरियों में स्वाइन फ्लू, इन्फ्लुएंजा, H1N1 और मौसमी फ्लू जैसी बीमारियों के फैलने का खतरा बढ़ गया है। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेते हैं आजादार हुसैन से। आजादार हुसैन, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। हुकूमत पंजाब की जानिब से मौसमी फ्लू से बचाव के लिए हिफाजती वैक्सीन फराम नहीं की जा सकी और ऐसे में महकमा सेहत इंतजामिया को मुश्किलात का सामना है और जो हस्पताल इंतजामिया मेडिकल सुपरिटेंडेंट है उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। दूसरी जानिब मौसमी फ्लू के बाईस क्योंकि मौसम सरमा की जो शिद्दत है इसमें इजाफा देखने में नज़र आ रहा है और ऐसे में जो शहरी हैं वो मौसमी फ्लू का शिकार हो सकते हैं, उस बीमारी के फैलने का खदशा है और इसलिए हुकूमत की जानिब से हिफाजती वैक्सीन लगाई जा रही थी डॉक्टर, नर्सेज, पैरामेडिक स्टाफ को, मगर इस दफ़ा नहीं लगाई जा सकी, जिसके सबब डॉक्टर, नर्सेज और पैरामेडिक स्टाफ का जो अमला है वो खासे खौफ का शिकार है। हमारे साथ यंग डॉक्टर एसोसिएशन के सदर DHQ अस्पताल डॉक्टर नुमान मौजूद है, उनसे जानते हैं क्या कहेंगे। जी नुमान साहब। जी अज़ादार भाई, देखें, आपको जैसे भी आपने अपनी बात एक्सप्लेन कर दिया कि हर साल जौन सा है मौसमी बुखार, इसमें H1N1 है या बाकी दीगर इसमें वायरसेस है, उनकी वैक्सीनेशन आती थी, इंपोर्ट होती थी, लेकिन इस दफ़ा 2020 के इस सेशन के लिए बिल्कुल इंपोर्ट नहीं हुई। आप यकीन करें कि ये किसी भी ना मेडिकल स्टोर से ना किसी हॉस्पिटल से अवेलेबल नहीं है और इसका
آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ کووڈ کا ایک سیزن چل رہا ہے جس میں ایک بخار اور ایک دیگر ایک موربیڈیٹی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ ویکسینیشن بھی نہیں ہوگی تو یہ ایک میرا خیال ہے کہ ایک بہت زیادہ یہ ایک پرابلم کریٹ کرے گا, تمام ایک خوف بھی پیدا کرے گا ڈاکٹرز میں, نرسز میں, پیرامیڈیکل سٹاف میں. اور میں بھی ایک لیٹسٹ اپڈیٹ پڑھ رہا تھا جی کہ ابھی حکومت کی طرف سے اس کی اجازت ملی ہے پروڈکشن کے لیے. دیکھیں اگر ابھی ہوئی تو یہ 3-4 ماہ اس کو آتے ہوئے لگ جائیں گے, تو کیا ہم یہ ویکسینیشن گرمیوں میں لگوائیں گے؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. ان کو اس کی فوری طور پر امپورٹ کرنی چاہیے تاکہ ہم جتنے بھی ہمارے ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں وہ اپنی ویکسینیشن کروا سکیں, دیگر لوگ بھی کروا سکیں. کیونکہ جس وقت آپ کو موسمی بخار ہوتا ہے تو ہر بندہ خوف کی فضا میں ہوتا ہے کہ شاید مجھے کووڈ ہو گیا ہے. جس وقت آپ کو موسمی بخار سے پروٹیکشن مل جائے گی تو شاید بہت حد تک آپ ایک اس خوف کی فضا سے نکل سکتے ہیں. عزادار حسین, آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. دوسری جانب مہنگائی بم سے سال نو کا آغاز ہوا. پلک جھپکتے ہی پیٹرول 2.31 روپے فی لیٹر, بجلی 1.6 روپے فی یونٹ, جبکہ ایل پی جی گیس 15 روپے فی کلو مہنگی ہو گئی. فیصل آباد کے تاجروں اور کاروباری حضرات نے ان بنیادی ضروریات کی قیمتوں میں اضافے پر تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جس رفتار سے مہنگائی کی شرح بڑھ رہی ہے, مستقبل قریب میں سفید پوش طبقے کے لیے بھی 2 وقت کی روٹی کا انتظام کرنا مشکل ہو جائے گا. اسی حوالے سے بات کرتے اپنے نمائندہ شراز پر سے. جی شراز, اپڈیٹ کیجیے گا. سال کا آغاز ہوا, 2020 گزر گیا, 2021 آیا, اور 2020 کے اختتامی ایام میں کچھ چیزوں کی قیمتیں بڑھی, اور وہ بنیادی اشیاء تھی جو کہ بنیادی ضرورت جو ہے ان پہ مبنی تھی. اس وقت خاص طور پر بات کی جائے ایل پی جی کے حوالے سے, چونکہ سوئی گیس آتی نہیں ہے تو اب زیادہ تر عوام جو ایل پی جی استعمال کرتی ہے. ایل پی جی کی قیمت میں فی کلو 15 روپے کا اضافہ ہوا. اسی طریقے سے اختتامی ایام میں جو ہے وہ بجلی کی قیمتوں میں 1 روپے 6 پیسے کا اضافہ ہوا فی یونٹ, اور اسی طرح سے پیٹرول کی قیمت بھی 2 روپے 31 پیسے مہنگی ہوئی. تو اس پر فیصل آباد کے تاجروں کی کیا رائے ہے, یہ جاننے کے لیے فیصل آباد کے دل چوک گھنٹہ گھر پہ ہم لوگ موجود ہیں. تاجر ہمارے ساتھ موجود ہیں, کس حد تک مطمئن رہے حکومتی کارکردگی سے, اس پر گفتگو کرنے کے لیے محمود عالم جٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں انجمن تاجران سٹی رجسٹر فیصل آباد کے. ان سے بات کرتے ہیں کہ وہ اس حوالے سے کیا کہیں گے. محمود صاحب بتائیے گا, مطمئن رہے ہیں 2020 میں حکومت کی کارکردگی سے, مہنگائی کا جو طوفان آیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. مطمئن تو ہم تو نہیں ہوئے ابھی تک, کیونکہ یہ مطمئن اس چیز پہ نہیں جتنے کہ ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے جو ہم سے وعدے کیے تھے وہ پورے نہیں کیے. پہلا تو میں یہ کہوں گا کہ جو 3 مطالبے ہمارے کیے تھے انہوں نے یہ کہا تھا یہ ہائی کورٹ کا بینچ جو فیصل آباد میں ہونا چاہیے. دوسری پوزیشن تھی 13 ارب روپے کا وہ پیکیج دے گئے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب, وہ بھی نہیں ابھی تک. وہ ہم جاتے ہیں انتظامیہ کے پاس, وہ کہتے ہیں ہمارے پاس تو پیسہ آیا ہی نہیں ہے. ہم نے کہا آپ نے اب آپ کی گورنمنٹ نے اعلان کیا, آپ کہتے ہیں آیا ہی نہیں ہے. ان کا صاف جواب ہے جناب, وہ کہتے ہیں ہمارے پاس 13 ارب روپیہ نہیں آیا. اس کے بعد ٹال پلازا تھا جو پنڈی بٹھیاں کا, وہ ہمارے اظہر صاحب کہہ کے گئے تھے وہ ختم ہو جائے گا. ابھی تک یہ تینوں مطالبے ہمارے پورے نہیں ہوئے, اور آگے ہمارے وہ بجلی کا بم ایک گرا دیا گیا. ابھی میں بتا ہی رہا تھا کہ بجلی کی قیمت جو 80 پیسے بڑھ گئی ہے, وہ میرے سے پیچھے میرے بعد میں پتہ چلا, ظفر ڈوگر صاحب نے بتایا 1 روپے 6 پیسے مزید اور بڑھ گئی ہے, آپ کو پتہ نہیں چلا. اور ایسے آپ چلیں سوئی گیس کی قیمتیں جو بڑھ چکی ہیں, جو کہ یہ لوڈ شیڈنگ سوئی گیس کی کر رہے ہیں, یہ ایسے کرتے ہیں کہ جو آدمی مطلب ایک محلے میں بند کی ہے نا انہوں نے, وہ اپنے بچوں کے لیے وہ عورت چولہے پہ بیٹھی ہے, وہ چلتے چلتے بند ہو گئی. وہ بند جب ہوگی اس نے کہا یار سلنڈر لے کے ایل پی جی کے جاؤں میں, وہ بھاگ کے ایل پی جی کی طرف گیا. وہاں پہ گیا تو انہوں نے کہا جی قیمت کیا ہے, وہ کہہ رہے 147 روپے. پہلے وہ تو کہہ رہے 125 روپے تو میں لے کے آیا ہوں, اب 147 کیسے؟ یعنی غیر یقینی صورتحال ہے. اس کے ساتھ جھگڑا ہو گیا, اور جھگڑے کے بعد کیا ہوگا, یہ قصوروار کون ہے؟ یہ تو ایک تو انتظامیہ جو سوئی گئے ایم ڈی صاحب ہیں, اس کے علاوہ جو جی ایم ہیں جو فیصل آباد میں بیٹھے, یہ ان کی کوئی پرواہ نہیں. یہ اپنے ان کے چیدہ جو لوگ ہیں, جو کرپشن کبھی نہیں ہوئی تھی سوئی گیس میں, اب اس وجہ سے لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے کرپشن بھی جاری ہے. اور جو جاری ہے. میرے ساتھ عباس حیدر شیخ صاحب بھی موجود ہیں, تاجر رہنما, ان سے بھی گفتگو کریں گے. عباس بھائی بتائے گا, کپڑے کے کاروبار سے منسلک کوئی بھی کاروبار اٹھائیں, بجلی اور پیٹرول جو ہے وہ بنیادی ضرورت ہے جو کسی نہ کسی طرح اٹیچ ہوتی ہے ہر کاروبار کے ساتھ. کیا کہیں گے, وہ مہنگی ہوئی ہے, آگے آنے والے مستقبل قریب میں کیا باقی مصنوعات کی چیزیں بھی مہنگی ہوگی؟ میں کہوں گا کہ سال نو کا آغاز ہوا ہے
اور انہوں نے حکومت نے اس وقت عوام پر جو بجلی کا، پیٹرول کا اور LPG کا بم گرایا ہے، اس سے عوام جو ہے بالکل پس چکی ہے۔ 2020 میں کووڈ تھا، عوام پہلے ہی پس چکی تھی، تاجر پہلے ہی جو ہے بالکل پس چکے تھے۔ اب انہوں نے کیا کیا ہے، پیٹرول کی قیمت میں 2 روپے 31 پیسے اضافہ کیا ہے، LPG کی قیمت میں 15 روپے کلو اضافہ کیا ہے، اور جو ہے گیس کی قیمت میں اور ہر چیز کی قیمتوں میں انہوں نے اتنا اضافہ کر دیا ہے کہ عوام کا جینا مشکل ہو چکا ہے۔ ان کو چاہیے کہ تاجروں کو زیادہ سے زیادہ ریلیف دیں تاکہ تاجر جو ہے سکون کا سانس لے۔ 2020 کی کارکردگی حکومت کی کیسی رہی؟ کمنٹ کر دیجیے گا ذرا جلدی۔ میں بالکل یہ بتاؤں گا کہ یہاں سے کسی سے بھی پوچھ لیں، حکومت کی جو کارکردگی رہی ہے بالکل صفر رہی ہے۔ انہوں نے عوام کو کوئی پیکج نہیں دیا، عوام کے لیے کوئی سہولت نہیں دی۔ یہ سڑکیں ہیں بالکل کھنڈرات کا منظر پیش کر رہے ہیں، سکول جو ہیں وہ بھی بند ہیں، تعلیمی ادارے بند ہیں، ہسپتالوں میں سہولتیں نہیں ہیں۔ کیا دے رہے ہیں عوام کو؟ عوام ٹیکس پہ ٹیکس دے رہے ہیں، مگر عوام کے لیے کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ۔ عوام کے لیے کوئی ریلیف کا اعلان نہیں کیا گیا سال نو کے شروعات میں، اور جو سال گزر گیا سال 2020، جسے وزیر اعظم عمران خان نے کہا تھا کہ نوکریوں کا سال ہوگا اور ترقی کا سال ہوگا، لیکن 2020 بھی گزر گیا۔ ترقی، اگر مہنگائی کرنے کو ترقی کہا جا رہا ہے تو پھر بلا شبہ ہم نے ترقی کی ہے۔ جی، مہنگائی بم سے سال نو کا آغاز ہوا ہے۔ شراز بٹ آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ فیصل آباد میں واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے۔ واسا کے تمام کنیکشنز بحال ہو گئے، شہر کو پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اسی پر مزید جان لیتے ہیں رمضان مرزا سے رابطہ کر رہے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ فیصل آباد میں واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے ہیں۔ واسا کے تمام کنیکشنز بحال ہو گئے ہیں، شہر کو پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے ہیں، واسا کے تمام کنیکشنز بحال کر دیے گئے ہیں۔ فیصل آباد میں واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے ہیں، واسا کے تمام کنیکشنز بحال کر دیے گئے ہیں، شہر کو پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فیصل آباد میں واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے، واسا کے تمام کنیکشنز بحال ہو گئے ہیں، شہر کو پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے اس حوالے سے کہ واسا اور فیسکو کے تمام معاملات طے پا چکے ہیں اور واسا کے تمام کنیکشنز بحال ہو گئے ہیں، شہر کو پانی کی فراہمی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ کل سٹی 41 کے سے بات ہوئی تھی وائس چیئرمین واسا اور پارلیمانی سیکرٹری میاں فاروق حبیب کی۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ جلد از جلد واسا اور فیسکو کے مسئلے کو حل کروا دیا جائے گا اور پانی کا مسئلہ بحال کر دیا جائے گا، اور آج یہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ واسا اور فیسکو کے مابین معاملات طے پا گئے ہیں۔ اسی پر ہمارے ساتھ موجود ہیں رمضان مرزا۔ رمضان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ 2 روز سے فیصل آبادیوں کو تقریباً 9 کروڑ گیلن پینے کا صاف پانی جو تھا اس کی معطلی رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ فیصل آباد کے جو ڈسپوزل اسٹیشن تھے وہ بھی بند رہے، جس وجہ سے فیصل آباد کے متعدد علاقوں میں پینے کے صاف پانی کی فراہمی تو بند ہو ہی گئی، تو اس کے ساتھ ساتھ نکاسی آب کے بھی بہت سے مسائل پیدا ہوئے۔ اس معاملے کو دیکھتے ہوئے فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے ڈپٹی کمشنر محمد علی اور اس کے ساتھ ساتھ وائس چیئرمین واسا ایم ڈی واسا سمیت دیگر نے اپنی سطح پہ کوششیں کی، جس کے بعد معاملات فیسکو اور واسا کے مابین طے پا گئے اور رات ہی سے متعدد کنیکشن کی بحالی کا کام جو ہے وہ شروع کر دیا گیا تھا۔ اب جبکہ دن کے 12 بج چکے ہیں تو تمام تر کنیکشن جو ہیں وہ بحال کر دیے گئے ہیں، جس کے بعد فیصل آبادیوں کو پینے کے صاف پانی کی فراہمی کے تمام تر کنیکشن جو ہیں وہ فعال ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جو ڈسپوزل اسٹیشن ہیں وہاں پر بھی پانی جو ہے وہ اس کی نکاسی کا کام شروع کر دیا گیا ہے۔ تاہم واسطہ ترجمان کے مطابق فیصل آباد کے متعدد علاقے جہاں سے پانی جو ہے وہ سک کر لیا گیا تھا، اب وہاں پر چند گھنٹے لگیں گے اور فیصل آبادیوں کو پینے کا صاف پانی جو ہے اس کی فراہمی مکمل طور پر شروع ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ نکاسی آپ کے بھی جن علاقوں میں مسائل پیدا ہوئے تھے وہ بھی جلد شہر کو پانی کی فراہمی کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے۔ رمضان مرزا، آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ کمالیہ میں محلہ نیاز آباد، عیدگاہ محلہ جنڈی والا سمیت دیگر محلوں میں پانی کا صاف پانی نایاب ہو گیا ہے۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندہ رضوان خان سے۔ جی رضوان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ کمالیہ میں محلہ عیدگاہ جنڈی والا سمیت دیگر محلہ جات ایسے ہیں جہاں پر جو پینے کا صاف پانی نایاب ہو چکا ہے۔ کئی روز سے واٹر سپلائی کا پانی نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے علاقہ مکین ہے وہ پانی کی بوند بوند کو ترس گئے ہیں۔ بات بھی کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہے کہ ان کا اس حوالے سے کر بتائیے گا، کیا کہتے ہیں آپ اس حوالے سے؟ محمود پارک میں واقعہ جو پانی کی ٹینکی ہے وہاں سے ہمیں پینے کا صاف پانی مہیا کیا جاتا تھا، لیکن
कई दिनों से हम इस पानी को देखने से भी महरूम हो चुके हैं। इस वक्त हम लोग एहतजाज कर रहे हैं ताकि हमें पीने का साफ़ पानी फौरी तौर पर मुहैया किया जा सके, लेकिन बल्दिया कमालिया हमारी किसी बात को सुनने के लिए तैयार नहीं है, लारों पर हमें रखा हुआ है। इससे कबल हम सूबाई महोत्सव के पास भी जा चुके हैं, वो भी इस केस की समाअत कर रहा है। हमारी इंतज़ामिया से गुजारिश है कि हमें फौरी तौर पर पीने का साफ़ पानी मुहैया किया जाए। जी बिल्कुल, जैसा कि इनका कहना है कि बहुत शुक्रिया रिजवान हमें अपडेट करने के लिए। कि हुकूमत पंजाब की शहर फैसलाबाद की सड़कों की प्लानिंग और डिजाइनिंग में अदम दिलचस्पी, टीपा के लिए मांगे गए 5 करोड़ रुपए में से एक आना ना मिल सका। टीपा को वाइस चेयरमैन मिल गया, फोकल पर्सन भी तैनात कर दिया गया, इंजीनियर्स भी ढूंढ लिए गए, मगर मनसूबाबंदी के लिए जेब में कुछ नहीं। इसी हवाले से बात करते हैं अपने नुमाइंदा रमजान मिर्जा से। जी रमजान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, ट्रैफिक इंजीनियरिंग ट्रांसपोर्ट प्लानिंग एजेंसी बनाई गई और 2014 में इसका क़याम अमल में लाया गया। इसको मुकम्मल तौर पर फाल करने के हवाले से हुकूमत पंजाब संजीदा दिखाई नहीं दे रही। पंजाब का दूसरा बड़ा शहर फैसलाबाद जो है इस वक्त भी टीपा की रोड डिज़ाइनिंग से महरूम दिखाई देता है। 2018 में भी इस पर काम शुरू हुआ लेकिन कुछ ना बन सका। अफसोसनाक बात यह है कि हुकूमत की जानिब से इसका फोकल पर्सन भी तैनात किया गया और MPA फिरदौस राय को जिम्मेदारियां दी गईं। इसके बाद शेख इरफान को इसका वाइस चेयरमैन तैनात कर दिया गया। इंजीनियर भी जो है वो ले दिए गए, लेकिन इसके बावजूद इदारा जो है कुछ करने से कासर दिखाई देता है। डायरेक्टर जनरल FDA की जानिब से 5 करोड़ रुपए की रकम जो है वो मांगी गई कि इसके लिए तनख्वाहों की अदायगी के लिए और इसके साथ साथ दीगर कामकाज के लिए मनसूबाबंदी के लिए हुकूमत पंजाब पैसे फराहम करे। लेकिन नया साल आ गया है, अभी तक इसकी फराहमी यकीनी नहीं हो सकी, जिससे महसूस ये हो रहा है कि हुकूमत पंजाब फैसलाबादियों को बेहतर ट्रांसपोर्ट के साथ साथ। बहुत शुक्रिया रमजान मिर्जा हमें तफसीलात से अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े और आपको बताएं, महदूद वसाइल और सफाई को बरकरार रखने में शदीद मुश्किलात का सामना। तांतियावाला में 7 बरसों में म्यूनसिपल कमेटी के लिए मशीनरी ना खरीदी जा सकी। शहर की आबादी में इजाफे के बावजूद वसाइल को ना बढ़ाया जा सका। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं गुलरेज इकबाल से। गुलरेज, आगाह कीजिएगा। एक साल कबल म्यूनसिपल कमेटी की हदूद को वसी किया गया, लेकिन म्यूनसिपल कमेटी के जो वसाइल हैं उन पर किसी किस्म के जो है वो कोई अमली इकदामात जो है वो नहीं किए गए। इसी हवाले से जो तानलेवाला की म्यूनसिपल कमेटी है उसमें जो सफाई सुथराई और दीगर अमूर के लिए जो इस्तेमाल होने वाली मशीनरी है वो इंतहाई कम है। इसी हवाले से जो है वो मेरे साथ चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी करामुल्लाह सिंधु मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ये बताइएगा कि आपके ज़ेरे इस्तेमाल म्यूनसिपल कमेटी के ज़ेरे इस्तेमाल कितनी ट्रैक्टर ट्रालियां और मशीनरी जो है वो अब चल रही है और सफाई सुथराई के जो इंतजामात हैं उनको कैसे मैनेज कर रहे हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि कंपैरेटिवली तहसील तांदलियावाला में सफाई सुथराई के जो इंतजामात हैं वो डिस्ट्रिक्ट फैसलाबाद की जो दीगर म्यूनसिपल कमेटीज़ हैं या दीगर तहसीलें हैं उनकी निस्बत काफ़ी बेहतर है। बाकी जहाँ तक मशीनरी की कमी या अमले की कमी का ताल्लुक़ है तो ऑलमोस्ट ये मसला जो है वो हर लोकल गवर्नमेंट के साथ दरपेश है। हमारे पास जो है वो मशीनरी पहले जो काम कर रही है उसमें 5 अदद ट्रैक्टर ट्रॉलीज़ हैं। वही ट्रैक्टर हम स्ट्रीट लाइट वाली ट्रॉली के आगे इस्तेमाल करते हैं। उन्हीं में से ट्रैक्टर जो है वो वाटर बाउज़र के आगे इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन जी बहुत शुक्रिया, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि नए साल के पहले दिन ही स्कूल सरबराहान की दिसंबर की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी कर दी गई। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदा जहांगीर अशरफ से। जी जहांगीर, अपडेट कीजिएगा। नए साल के आगाज़ के पहले दिन ही महकमा तालीम फैसलाबाद की तरफ से सरकारी स्कूल सरबराहान की नाकस कारकर्दगी के हवाले से दिसंबर की रिपोर्ट शाया कर दी गई है। इस हवाले से फैसलाबाद के 87 स्कूल सरबराहान ऐसे हैं जो कि टारगेट अचीव नहीं कर सके दिसंबर में, जो उनको सफाई सुथराई के हवाले से, एंटी डेंगू के हवाले से दिए गए थे और उनकी परफॉर्मेंस जो है वो रिपोर्ट में पुअर शो हो रही है। इस हवाले से तमाम वो हेड्स जो कि अपनी मोबाइल एप्लीकेशन पर एंटी डेंगू एक्टिविटीज़ के हवाले से रोज़ाना 30 तस्वीर अपलोड नहीं कर सके, उनकी दिसंबर की 1 से लेकर 31 तारीख तक की तमाम जो परफॉर्मेंस है उसको रिपोर्ट में ज़ाहिर किया गया है, जिसमें मजमूई तौर पर 87 स्कूल ऐसे हैं जिनकी परफॉर्मेंस जो है वो बिलो 50% रही है। इस हवाले से रोज़ाना की बुनियाद पर 30 तस्वीर अपलोड नहीं की गई इन तमाम स्कूल्स की तरफ से, जिस पर महकमा तालीम की तरफ से बरहमी का इजहार किया गया है, क्योंकि पंजाब हुकूमत की तरफ से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया था कि छुट्टियों के बावजूद स्कूल्स में सफाई सुथराई का ख्याल रखा जाए, एंटी डेंगू एक्टिविटीज़ की जाएँ और मोबाइल एप्लीकेशन जो बनाई गई है इस पर तमाम जो डाटा है अपलोड किया जाए। लेकिन
साल का पहला दिन है और इस हवाले से महकमा तालीम ने रिपोर्ट भी शाया कर दी है, जिसमें ये दिखाया गया है कि 87 स्कूल ऐसे हैं जिनकी परफॉर्मेंस वो तसल्ली बख्श नहीं रही, उनको नाक़िस। बहुत शुक्रिया जहांगीर अशरफ हमें अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े और आपको बताएं, सेक्रेटरी स्कूल्स एजुकेशन सुहेल शहजाद ने CEO एजुकेशन कॉन्फ्रेंस तलब कर ली। कॉन्फ्रेंस 5 जनवरी को कायद आज़म ऑफिसर एजुकेशनल डेवलपमेंट वहादत रोड में होगी। कॉन्फ्रेंस में 16 निकाती एजेंडे पर बात की जाएगी। पंजाब भर के 36 अजला के CEOs शिरकत करेंगे। कॉन्फ्रेंस में रिटायरमेंट, पेंशन और लीव इनकैशमेंट का मामला ज़ेर गौर होगा। नए साल के आगाज पर झंग के इलाके रशीदपुर के रिहायशियों के लिए अच्छी खबर है। महकमा सेहत ने लाखों रुपए मालियत की जदीद मशीनरी मरकजी सेहत के लिए भिजवा दी है। मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदा मुबशर हसन नकवी से। जी मुबशर, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, नए साल के आगाज़ पर झंग के इलाके रशीदपुर के रहायशी अफराद के लिए अच्छी खबर सामने आई है कि महकमा सेहत हुकूमत पंजाब ने मरकज़ सेहत रशीदपुर के लिए लाखों रुपए मालियत की नई मशीनरी ख़रीद ली है। इस मशीनरी के ना होने से पहले वहाँ पर जो मरीज़ थे उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था। जो मशीनरी ख़रीदी गई है उसमें एक्सरे मशीन और ECG मशीन शामिल है, जो आज मरकज़ सेहत रशीदपुर में भिजवा दी जाएगी। CEO हेल्थ डॉक्टर महबूब कुरैशी का ये कहना है कि इससे पहले मरीज़ों को इलाज मुआवजे के लिए प्राइवेट अस्पतालों का रुख करना पड़ रहा था या फिर वो दूसरे अजला में इलाज मुआवजे के लिए जा रहे थे। तमाम अभी जो एक्सरे मशीन और ECG मशीन फराहम की गई है, इससे बिलाशुबा मरीजों की मुश्किलात कम हो जाएंगी। इसके साथ साथ मरकज़ सेहत रशीदपुर में बच्चों का पीड्स वार्ड भी बनाया गया है, जहाँ पर इनक्यूबेटर और वार्मर मशीनें भी फराहम की गई हैं, जिससे बिलाशुबा जो नौमौलूद बच्चे हैं उनको इलाज मुआवजे की मुबशर हसन नकवी आप तफसीलात से आगाह करे थे, बहुत शुक्रिया आपका। नए साल पर टैक्स गुजारों के लिए FPR से अच्छी खबर। इनकम टैक्स रिफंड्स की टैक्स गुजारों को बर वक्त अदायगी के लिए भी ऑनलाइन सिस्टम मुतारिफ करवाने का फैसला। इसी हवाले से मजीद बात कर लेते हैं उमैर अजमत से। उमैर, आगाह कीजिएगा। जी, नए साल पर टैक्स गुजारों के लिए अच्छी खबर ये है कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से सेल्स टैक्स रिफंड्स के ऑनलाइन सिस्टम के बाद इनकम टैक्स का ऑनलाइन सिस्टम भी लाया जा रहा है। इस हवाले से जो टैक्स गुजार हैं वो खुदकार निज़ाम में अपने टैक्स रिफंड्स क्लेम कर सकेंगे, जिस पर ऑनलाइन प्रोसेसिंग होगी और बोर्ड से मंजूरी के बाद जो बैंक रकूम होंगी वो उनके बैंक अकाउंट्स में मुंतकिल कर दी जाएंगी। हुकूमत की जानिब से और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से गुज़श्ता माली साल के आगाज़ पर सेल्स टैक्स रिफंड्स के लिए ऑनलाइन सिस्टम, फास्टर सिस्टम मुतारिफ करवाया गया था, जो कि काफ़ी हद तक कामयाब रहा है और गुज़श्ता कई सालों तक के अरबों रुपए के टैक्स रिफंड्स जो हैं टैक्स गुजार जो हैं वो इस ऑनलाइन करेंगे, जिसके बाद मंजूरी के बाद उनकी जो रकूम होगी वो बैंक अकाउंट्स के जरिए ही टैक्स दहिंदगान को मुंतकिल कर दी जाएंगी। जी उमैर अजमत आप तफसीलात से आगाह करे थे। टोबा टेक्सिंग के नवाही इलाके चक नंबर 405 में सरकारी जमीन पर कब्जे के खिलाफ बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने फैसला सुना दिया। इसी पर मजीद बात कर लेते हैं वकार घुमन से। वकार, फैसले के हवाले से तफसीलात बताइएगा। टोबा टेक्सिंग के नवाही इलाका चक नंबर 405 जीम बी में 1957-58 में हुकूमत की जानिब से काश्तकारों को जो अलाटमेंट की शक्ल में रकबे अलॉट किए गए थे, लेकिन 1963 में जाली कागजात की बिना पर ये रकबे अपने नाम करवाने और इन पर कब्जा करने का मुकदमा दर्ज हुए, जो कि अब तक चलते आए हाई कोर्ट पे, सुप्रीम कोर्ट में और जो लोकल यहाँ के कमिश्नर लेवल पे तमाम जो इंक्वायरीज़ हैं वो जो इस काबिज हैं शबीर अहमद और उनके हमरा जो बाकी लोग हैं इनके खिलाफ इंक्वायरी साबित होती रही। और अब पंजाब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के पास जो आखिरी अपील थी उसमें भी पंजाब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के फुल बेंच ने इनके खिलाफ फैसला दिया है और ज़िलाई इंतज़ामिया को जो सरकारी रकबा है इसको हक़ सरकार जब्त करने का हुक्म दिया है। चंद रोज़ गुजरने के बावजूद अभी तक ज़िले इंतज़ामिया की जानिब से कोई कार्रवाई नहीं की गई, इसको बहक़ सरकार जब्त नहीं किया गया। गुज़श्ता 5 साल से तकरीबन ये मामला चलता आ रहा है, जिसमें सियासी पुष्टपनाही की वजह से भी ये मामला लटकता रहा, अपीलों में जाने की वजह से भी लटकता रहा और जो मुकामी ज़िले इंतज़ामिया है उसकी जानिब से भी कार्रवाई ना करने की वजह से ये काबिज़ीन इस जगह पर काबिज़ रहे, गैर कानूनी काबिज़ रहे और इनके ज़िम्मा अब तक तकरीबन 9 करोड़ रुपए के वाजिबात भी वाजिबुल अलाद हैं जो इन्होंने अदा नहीं किए और ताहम पंजाब बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने किए गए। बहुत शुक्रिया, आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। आपको बताएं कि महकमा ज़राअत तौसी की जानिब से नर्सरियों में फरोख्त होने वाले पौधों की टैगिंग करने का अमल शुरू कर दिया गया। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदा अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, अपडेट कीजिएगा।
محکمہ زراعت توسیع کی جانب سے نرسریوں کی رجسٹریشن کی جا رہی ہے اور اس سلسلے میں یہاں پر پودوں کی باقاعدہ ٹیگنگ بھی کی جائے گی. اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے, کیا فائدے ہوں گے, عام جو کاشتکار ہے اسے کیا فائدہ ہوگا, اور جو نرسری مالکان ہیں ان کا کیا فیڈ بیک ہے. یہاں پر ہمارے ساتھ ڈپٹی ڈائریکٹر محمد ارشد موجود ہے. سر بتائیے گا اس کا انیشیٹو لینے کا مقصد کیا ہے بیسیکلی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی سب سے پہلے آپ کا بہت شکریہ. دیکھیں جی بیسیکلی ہمارا جو ملک پاکستان ہے یہ ایک زرعی ملک ہے, اور اس میں جو اس وقت موجودہ حکومت ہے جس میں کہ وفاقی اور صوبائی حکومتیں دونوں جو ہے مل کر زراعت کے حوالے سے کاشتکار کی فلاح کے لیے بے شمار جو ہے وہ پروجیکٹس لا رہی ہے, اور کچھ پروجیکٹس چل رہے ہیں, کچھ پائپ لائن میں ہیں. ان میں سے جو ذمہ دار کی فلاح کے لیے جو ہمارے پاس منصوبہ ہے کہ ہم نے نرسریوں کی رجسٹریشن کیوں کرنی ہے, اس لیے کہ اب تک ہمارا ذمہ دار جو تھا وہ بغیر جو ہے وہ نرسریوں کی رجسٹریشن کی وجہ سے غلط قسم کے پودے اور بیمار پودے جو ہیں اس کے پاس جاتے ہیں. جب 3-4 سال بعد اس کی فصل کا وقت آتا ہے تو اس وقت اسے پتہ چلتا ہے کہ یہ تو میرا پودا یا تو آف ٹائپ ہے یا بیماریوں کی آماج گاہ بنا ہوا ہے, کیونکہ نرسری ایک ایسی چیز ہے کہ جہاں سے بیماری جو ہے وہ منتقل ہوتی ہے. تو لہٰذا یہ گورنمنٹ اس میں انسینٹو بھی دینے جا رہی ہے ہمارے جو نرسری مین ہیں, تاکہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے ٹرو ٹو ٹائپ جو جی پی یو کے ذریعے جرم پلاس یونٹ کے ذریعے ریسرچ کے اداروں کے ساتھ مل کے جو ہے نا وہ یہ کام کریں گے, اور ہمارے ذمہ دار کو جو ہے وہ بیماریوں سے پاک جو ہے وہ نرسری جائے گی. اس کا بہت شکریہ عبدالرحمان ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. ابھی آپ کو بتائیں کہ انجمن تاجران موبائل ایسوسی ایشن کچہری بازار اور سٹی کلاتھ بورڈ کی جانب سے سال نو کی خوشی میں کیک کاٹا گیا. تاجروں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. انجمن تاجران کے صدر خواجہ شاہد رزاق سکھا کا کہنا تھا کہ 2020 میں ترقیاتی منصوبے مکمل نہیں ہو سکے, فنڈز کی فراہمی بھی ممکن نہیں پائی جا سکی, بجلی گیس اور پیٹرول مزید مہنگا ہوا. انہوں نے وطن عزیز کی ترقی اور خوشحالی کے لیے دعا بھی کروائی. سیکرٹری انجمن تاجران سٹی رجسٹرڈ محمود عالم جٹ کا کہنا تھا کہ وہ پور امید ہے کہ نیا سال ملک کے لیے مثبت تبدیلیاں لے کر آئے گا. اس موقع پر نئے سال کی آمد کی خوشی میں کیک بھی کاٹا گیا. چنیوٹ میں سٹی 41 کی کاوشیں رنگ لے آئیں. ڈی ایچ کیو ہسپتال چنیوٹ کے ڈائلسس یونٹ میں خون بنانے والا انجیکشن فراہم کر دیا گیا. اسی حوالے سے مزید بات کرتے ہیں اپنے نمائندہ عبدالقدیر سے. جی عبدالقدیر اپڈیٹ کیجیے گا. چنیوٹ کے سب سے بڑے سرکاری اسپتال ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال میں مریضوں کی سنی گئی ہے, اور دیکھا جا سکتا ہے کہ ڈائلسس یونٹ میں جو خون بنانے والا ایتھروپروٹین انجیکشن ہے وہ کافی عرصے سے نایاب ہو گیا تھا. سٹی 41 نے یہ معاملہ اٹھایا جس پر اسپتال انتظامیہ کی جانب سے وہ انجیکشن جو ہے وہ دوبارہ فراہم کیا گیا ہے. تو اس بات سے مریضوں کے ساتھ لواحقین بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا ایتھروپروٹین انجیکشن اب جو ہے وہ فراہم کیا گیا ہے, پہلے نہیں تھا جس کی وجہ سے مریض کافی پریشان تھے, تو اب کیا کہتے ہیں اس پر؟ سر وہ ایتھروپروٹین اب آ گیا ہاسپٹل میں اور مریضوں کو اس سے مستفید ہو رہے ہیں. جی ہاں, تو انشاءاللہ میں انتظامیہ سے یہ گزارش کرتے کہ جو دوسری ادویات بھی نہیں ہیں وہ لے آئیں, اور تاکہ وہ ہسپتال کے مریض اس سے مستفید ہو سکے. بہت شکریہ عبدالقدیر ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.